बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तुर्की में इस्लामी कवानीन के नफाज के लिए पहला कदम उठा लिया गया। यूरोप और अमेरिका में थरथल्ली मच गई। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान डट गए। गैर इस्लामी कवानीन के खात्मे का सदारती ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। सल्तनत उस्मानिया की याद ताज़ा हो गई। क्या उर्दगान अपनी बेहतरीन हिकमत अमली के साथ यके बाद दीगरे इस्लामी कवानीन नाफिज करके खिलाफत को दोबारा बहाल करने जा रहे हैं? हकीकत क्या है? वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने खवातीन के हुकूक के हवाले से इस्तांबुल कन्वेंशन से तुर्की के दस्तबरदार होने का ऐलान कर दिया है। इस सिलसिले में सदारती हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। इस्तांबुल कन्वेंशन 2011 में तय पाया था, जिसमें खवातीन पर तशद्दुद और उन्हें घरेलू तशद्दुद से बचाने के लिए इक़दामात और कवानीन तजावीज़ किए गए थे। इस्तांबुल कन्वेंशन को काउंसिल ऑफ यूरोप कन्वेंशन ऑन प्रिवेंटिंग एंड कॉम्बेटिंग वायलेंस अगेंस्ट वुमेन एंड डोमेस्टिक वायलेंस कहा जाता है। इस कन्वेंशन के तहत मेंबर ममालिक खवातीन पर तशद्दुद को रोकने के कवानीन बनाने के पाबंद हैं। नाज़रीन इकराम, तुर्की ने सबसे पहले इस कन्वेंशन पर दस्तखत किए थे, लेकिन फिलहाल तुर्की ने कन्वेंशन से दस्तबरदारी की जो वजह बताई है वो ये है कि इससे खानदानी निज़ाम को शदीद खतरात लाहिक हो गए हैं। तलाकों की शरह बढ़ गई है। तुर्क मुआशरे में हम जिन्स परस्तों का गलबा होता जा रहा है क्योंकि वो इस कन्वेंशन का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, अगर खानदानी मसाइल के हवाले से देखा जाए तो सैकड़ों हजारों खवातीन ने एक स्मार्टफोन ऐप डाउनलोड की थी जिसे तुर्की ने घरेलू तशद्दुद की इतला देने के लिए उनके लिए तैयार किया था। अब जैसे खवातीन को घर वालों की तरफ से बाहर निकलने पर पाबंदी लगाई जाए या उन्हें उनके बॉयफ्रेंड से मिलने के लिए रोका जाए तो वहां पर कंपेन कर देती हैं, जिससे खानदानी निज़ाम दरहम बरहम हो रहा है। इसी वजह से तुर्की ने इस्तांबुल कन्वेंशन से निकलने का ऐलान किया है ताकि इस्लामी कवानीन के मुताबिक खानदानों को बचाया जा सके। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान की जानिब से इस्तांबुल कन्वेंशन से दस्तबरदारी के ऐलान के फौरी बाद नायब सदर फुआद ओक्ते ने कहा कि हुकूमत तुर्क खवातीन की इज्जत और हुर्मत और तकद्दुस को उसका मुनासिब हक देने की पॉलिसी इख्तियार किए हुए है। खवातीन के समाजी हुकूक का हर सूरत तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। हुकूमत किसी बैरूनी ताकत के दबाव को किसी सूरत कबूल नहीं करेगी। खवातीन के हुकूक के लिए तुर्की को किसी की डिक्टेशन की जरूरत नहीं है क्योंकि इस्लाम ही खवातीन के हुकूक का असल मुहाफिज है। तुर्क वजीर समाजी उमूर जोहरा जमुरद सल्जोक ने कहा कि तुर्क आइन और मकामी कवानीन खवातीन के हुकूक की जमानत देता है। खवातीन पर तशद्दुद इंसानियत के खिलाफ जुर्म है और जुर्म के खिलाफ लड़ना इंसानी हुकूक का असल चेहरा है। तुर्क खवातीन के हुकूक की हिफाजत हर सूरत की जाएगी। हुकूमत ने खवातीन पर तशद्दुद के खात्मे का अज़म किया हुआ है और इस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। इस्तांबुल कन्वेंशन से दस्तबरदारी के मुखालिफिन का कहना है कि तुर्की यूरोपीय यूनियन के इक़दार से पीछे चला गया है। इस दस्तबरदारी से तुर्की के लिए यूरोपियन यूनियन की रुकनीत के दरवाजे बंद हो जाएंगे। मुखालिफिन का कहना है कि इस्तांबुल कन्वेंशन से दस्तबरदारी की मंजूरी पार्लियामेंट से ली जाए और ये मामला पार्लियामेंट के सामने पेश किया जाए। नाज़रीन इकराम, यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि इस्तांबुल कन्वेंशन पर 45 यूरोपीय ममालिक के अलावा यूरोपीय यूनियन ने बतौर खास दस्तखत किए थे। इस बात में कोई शक नहीं कि इस्लाम ही खवातीन के हुकूक का हकीकी मुहाफिज है। वो ममालिक जिनमें खवातीन पर रोज़ाना की बुनियाद पर इतना ज़्यादा तशद्दुद होता है वो खवातीन के हुकूक की क्या बात करेंगे। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने कहा है कि ये यूरोपीय मुआशरा जहाँ पर खवातीन की आबरू रेजी होती है वो क्या जाने कि खवातीन के हुकूक क्या होते हैं। इस्लाम में मुकम्मल तौर पर खवातीन के हुकूक को डिफाइंड किया गया है
اور ہم اس کے علاوہ کسی بھی ضابطے یا کنونشن کی کوئی بات نہیں مانتے۔ اس کے بعد سے ترکی کے یورپی ممالک کے ساتھ حالات یقیناً خراب ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس کنونشن پر 45 ممالک نے دستخط کیے تھے، اور ایسے کنونشنز اور ایسے معاہدات کا مقصد صرف اور صرف اسلامی ممالک کے اندر مغربی طرز زندگی کو فروغ دینا ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، اگر اسلامی ممالک کے اندر دیکھا جائے تو مغربی ممالک خصوصاً امریکہ نے اپنی کسٹڈی کے اندر ایسی پالیسیاں نافذ کر دی ہیں کہ جس کے بعد اسلامی ممالک کا تشخص پامال ہوتا نظر آ رہا ہے۔ سعودی عرب کی سرزمین حجاز مقدس، جہاں سے 1400 سال پہلے اسلام کی کرنیں پھوٹی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں پر اسلامی تعلیمات کا پرچار شروع کیا، اسی سرزمین حجاز سے ان مغربی ممالک کو زیادہ خطرہ تھا، اور وہاں پر اب لبرلزم کو فروغ دینے کے لیے سینما ہالز، مخلوط پارٹیاں، ڈسکوز اور مختلف نوع کی اسلام مخالف سرگرمیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، اگر یہاں پر دیکھا جائے تو ترکی ایک ایسا ملک ہے جس میں ترکی کے صدر رجب طیب اردگان کے خیالات کافی زیادہ اسلامی ہیں۔ وہ اسلام کی سربلندی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں۔ اسی وجہ سے وہ دنیا میں کہیں بھی کسی بھی اسلامی ملک پر ظلم ہوتا ہے تو وہ اپنا بیان ببانگے دہل داغتے ہیں اور بتا دیتے ہیں کہ اس میں ترکی کا موقف کیا ہے، چاہے اس سے اس کو معاشی نقصان ہی کیوں نہ اٹھانا پڑے۔ ناظرین کرام، جیسا کہ بھارت کی جانب سے ترکی کی طرف سے پاکستان کے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے موقف کی حمایت اور دو ٹوک بیان کے بعد بھارت نے ترکی کے ساتھ تجارتی معاملات کو معطل کر دیا تھا، لیکن ترکی نے اس بات کی پرواہ نہیں کی اور وہ اپنے فیصلے پر موجود ہے اور ہمیشہ کشمیر کے معاملے میں ہر فورم پر آواز اٹھاتا ہے۔ مسئلہ فلسطین پر اسرائیل کی کھچائی کرنی ہو یا دیگر کسی بھی اسلامی ملک کے اندر ہونے والے مغربی ظلم کے خلاف آواز اٹھانی ہو تو رجب طیب اردگان پہلی صفوں میں نظر آتے ہیں۔ یورپی ممالک کو اس بات کا خطرہ ہے کہ اگر ترکی اپنے مقاصد میں کامیاب ہو گیا اور اسلامی ممالک کو اکٹھا کر لیا اور اسلام کی سربلندی کے لیے کام شروع ہو گیا تو پھر یورپ کے دن گنے چنے رہ جائیں گے۔ اسی وجہ سے کوشش کی جا رہی ہے کہ مختلف قسم کے معاہدوں کے اندر پابند کر کے اسلامی ممالک کے اندر ایسی خباثت والی پالیسیاں اپنائی جائیں جس سے یوتھ کو حقوق کے نام پہ ڈی ٹریک کر کے آپس میں لڑا کر ان ممالک کو کمزور کر دیا جائے، لیکن ترکی کی جانب سے جرأت مندانہ فیصلہ کر کے استنبول کنونشن سے دستبردار ہونے کا اعلان اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ ترکی میں اسلامی قوانین کے نفاذ کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ ناظرین اکرام، استنبول کنونشن کے معاہدے کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ اقوام متحدہ سے پہلے متعدد بین الاقوامی معاہدے اور تجویز کردہ معاہدوں کا جائزہ لیتے ہوئے اسے تیار کیا گیا تھا۔ معاہدے کے تعارف کے حصے میں تشدد کی وجوہات اور نتائج کی وجہ سے پیدا ہونے والی منفی صورتحال کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ استنبول کنونشن پر دستخط کرنے والی ریاستوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ایسی پالیسیاں اختیار کریں جو ان کی صنفی مساوات کے محور میں شامل ہوں۔ ان کو یقینی بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ معاشی وسائل استعمال کریں، خواتین کے خلاف تشدد کے اعداد و شمار جمع کریں اور بانٹیں، اور معاشرتی ذہنیت میں تبدیلی لائیں جو تشدد کو روک سکے۔ اس میں بنیادی توقع اور شرط یہ ہے کہ اسے بلا تفریق قائم کیا جائے، اور اسی تناظر میں ریاست کی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ تشدد کو روکنے کے لیے شعور بیدار کریں اور غیر سرکاری تنظیموں اور متعلقہ اداروں کے ساتھ تعاون کریں۔ اس میں خواتین کی طرف بھی توجہ دلوائی گئی ہے جو کہ صنفی عدم توازن اور طاقت کے تعلقات کے موجودہ صورتحال کی بنیاد پر اور بچوں کی حفاظت کی بنیاد پر تشدد کا نشانہ بنتی ہیں۔ کنونشن میں خواتین کی اصطلاح نہ صرف بڑوں بلکہ 18 سال سے کم عمر لڑکیوں پر بھی لاگو ہوتی ہے اور اس کے مطابق نافذ کیے جانے والی پالیسیاں طے کرتی ہیں کہ تشدد کی روک تھام معاہدے کا بنیادی جزو ہے۔ ناظرین کرام، ترکی نے استنبول کنونشن پر 24 نومبر 2011 کو دستخط کیے تھے۔ اسلامی قوانین کے نفاذ کا یہ آغاز بتاتا ہے کہ طیب اردگان نے خلافت عثمانیہ کی بحالی کی جانب پہلا قدم اٹھا لیا ہے۔